दोस्तों, भारतीय सरहद के करीब तरीन नए पाकिस्तानी फ़ज़ाई अड्डे ने पूरे भारत में कोहराम मचा दिया। भारतीय मीडिया की चीखें सरहद पार सुनाई देने लगीं। पाकिस्तानी और चीन के जदीद तरीन तैयारे इस अड्डे पर जमा होना शुरू हो गए। क्या नरेंद्र मोदी के भारत को कोई नया सरप्राइज़ देने की तैयारी है? मगर इस पाकिस्तानी फ़ज़ाई बेस से भारतीय एयरफोर्स इतनी खौफजदा क्यों है? सेटेलाइट तस्वीर से पूरे भारत में खौफ की फ़ज़ा। खबर तेज चैनल की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। जंगी जुनून में मुब्तला भारत ने पाकिस्तान पर गलबा पाने के लिए खतरनाक हथियारों के अंबार लगा दिए। F-17 तैयारों ने भारत पर अपनी धाक बैठा दी। मोदी खौफ से कांप उठा। राजनाथ सिंह की धमकी का जवाब देने सिपा सालार खुद मैदान में आ गए। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान और चीन आइंदा चंद दिनों में क्या करने जा रहे हैं, जिससे नरेंद्र मोदी खौफजदा है। दोस्तों, भारतीय सरहद के करीब तरीन नए पाकिस्तानी फ़ज़ाई अड्डे ने पूरे भारत में कोहराम मचा दिया। भारतीय मीडिया की चीखें सरहद पार सुनाई देने लगीं। पाकिस्तानी और चीन के जदीद तरीन तैयारे इस अड्डे पर जमा होना शुरू हो गए। नरेंद्र मोदी के भारत को कोई नया सरप्राइज़ देने की तैयारी मुकम्मल हो गई। पाकिस्तानी बेस से भारतीय एयरफोर्स नहायत खौफजदा। सेटेलाइट तस्वीरों से पूरे भारत में खौफ की फ़ज़ा। भारतीय मीडिया खुद दावा कर रहा है कि पाकिस्तान की सकर्दू के मुकाम पर फ़ज़ाइया का नया अड्डा बना रहा है, जिसका मकसद श्रीनगर और भारतीय इलाकों तक पाकिस्तानी फ़ज़ाइया की पहुंच को बेहतर करना है, क्योंकि इस एयरबेस से उड़ने वाले ख़तरनाक पाकिस्तानी और चीनी तैयारे सिर्फ 5 मिनट में भारत में घुस सकते हैं। भारतीय मीडिया की इस रिपोर्ट में सेटेलाइट इमेजेस के ज़रिए इस बेस को दिखाया गया और मज़ीद दावा किया गया कि पाकिस्तान इस बेस के ज़रिए F-16 और F-17 थंडर तैयारों को पलक झपकते ही भारतीय सरहद के करीब ला सकता है और भारतीय फ़ज़ाइया की हर किस्म के हमले को मुंह तोड़ जवाब दे सकता है। मज़ीद बताया गया है कि इस एयरबेस के नीचे फ्यूलिंग का जदीद निज़ाम बनाया गया है, जिससे तैयारों को ईंधन मुहैया किया जाएगा। भारतीय मीडिया ने जो सेटेलाइट तस्वीर दिखाई हैं, इनमें सकर्दू पर सी-पैक के तहत जदीद रनवे भी तामीर किया जा रहा है और ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि इसको चीन भी भारत पर हमले के लिए इस्तेमाल कर सकता है। भारतीय मीडिया के इस प्रोपेगेंडे में कुछ हकीकत नहीं लगती, क्योंकि पाकिस्तान को इतनी दूर हवाई अड्डा बनाकर भारत पर हमले की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान फ़ज़ाइया की बाकी फ़ज़ाई अड्डों के ज़रिए भारत को दिए गए सरप्राइज़ को अभी ज़्यादा देर नहीं हुई और अभिनंदन को पिलाई गई फैंटास्टिक टी का जायका भी अभी याद होगा। और आपको बताते चलें, सकर्दू में जो एयरबेस या रनवे बनाया जा रहा है, वो सी-पैक प्रोजेक्ट्स की देखभाल और काम की रफ्तार को जांचने के लिए है। जहां तक चीन की बात है, तो वो पहले ही भारत को आगाह कर चुका है कि अगर इसने एक ही वक्त में पाकिस्तान और चीन के साथ जंग शुरू कर दी तो फिर इसके टुकड़े गिनना मुश्किल हो जाएंगे। और चीन ने यह वार्निंग भी दी थी कि अगर भारत ने गिलगित बिल्तिस्तान या सी-पैक की तरफ पहली आंख से भी देखा तो इसकी 7 रियासतों को 7 घंटों में आज़ाद करवा लेंगे। दोस्तों, किसी भी मुल्क को अपनी जोग्राफियाई सरहदों के दिफा के लिए फ़ौज और हथियारों की ज़रूरत होती है। अगर किसी मुल्क के हमसाये जारहियत के मुतमन्नी हैं तो इसे अपना दिफा मजबूत रखना पड़ता है। जंग का बुनियादी असूल है कि जिसके पास असलहा ज़्यादा होगा, जीत इसी का मुकद्दर बनेगी। मई 1974 में भारत ने पोखरान के मुकाम पर जौहरी तजर्बा किया। भारतीय वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी के मुताबिक ये धमाका पुरअमन मकासद के लिए था। भारत इससे कबल 1962 में शिमाली कोरिया मुहाज पर चीन और 1965 में मगरबी मुहाज पर पाकिस्तान से जंग कर चुका था। इस जौहरी धमाके ने पाकिस्तानी पॉलिसी साजों को जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिशें तेज़ करने पर आमादा किया। जौहरी हथियार बनाने का रवायती तरीका पेचीदा और सब्र तलब था, लिहाजा यूरोप में दरियाफ्त किए जाने वाले एक मुख्तलिफ तरीके को फॉलो करते हुए डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने इस मिशन को आगे बढ़ाया। 10 साल की मेहनत के बाद पाकिस्तान जौहरी सलाहियत हासिल करने में कामयाब हुआ। जब पाकिस्तान ने जौहरी धमाके किए तो भारत ने पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी में भी सबकत और तादाद बढ़ने पर तशवीश का इजहार किया और साथ ही पाकिस्तान के खिलाफ असलहा के अंबार लगाना शुरू कर दिए और पाकिस्तान को ज़ेर करने के ख्वाब देखने लगा। पाकिस्तान का जौहरी हथियार बनाने का बुनियादी मकसद भारत को जारहियत से बाज रखता है, क्योंकि भारत वो वाहिद मुल्क है जो हर वक्त पाकिस्तान पर हमले की तैयारी में मसरूफ़ रहता है। इस हवाले से भारत की खुफिया एजेंसी पाकिस्तान की जासूसी करती रहती है ताकि उनको ये पता चलता रहे कि अब पाक फ़ौज कौन सा नया जंगी हथियार ख़रीदने या बनाने की कोशिश कर रहा है। सेटेलाइट के ज़रिए भारत को ये मालूम हुआ कि पाकिस्तान जौहरी हथियारों के लिए खुफिया अड्डे बना रहा है, जिस बात ने मोदी सरकार की नींदें हराम कर दी। सेटेलाइट की तस्वीर में 2 फ़ौजी अड्डों के करीब साइट पर तामीराती काम दिखाया गया। सिंध में जौहरी ज़ख़ीरा करने वाले मुकाम पर भी अहम तोसी जारी है।
دوستو، امریکی تھنک ٹینک اسٹارٹ فور نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ مسئلہ کشمیر پاک بھارت جوہری جنگ کا باعث بن سکتا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ جنگوں کے نتیجے میں بے دریغ انسانی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے، لاکھوں افراد مارے جاتے ہیں، عورتیں بیوہ اور بچے یتیم ہو جاتے ہیں، ملکوں میں قحط پیدا ہوتا ہے اور صدیوں تک پسماندگی ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدہ صورتحال دونوں ملکوں اور باقی دنیا کے لیے انتہائی تشویشناک ہے، کیونکہ دونوں ملک جوہری اسلحہ سے لیس ہیں اور جوہری ہتھیاروں سے لیس دونوں ملکوں کے درمیان کسی بھی مہم جوئی کے بعد حالات کیا رخ اختیار کر سکتے ہیں، اس بارے میں سوچنا بھی دشوار ہے۔ جبکہ بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری پیغام میں کہا کہ جوہری ہتھیاروں کے پہلے استعمال کا عندیہ دیا ہے، جس کے جواب میں آرمی چیف پاکستان جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ ہم مشرقی سرحد پر موجود خطرے سے پوری طرح سے واقف ہیں، جس کا تعلق مقبوضہ جموں و کشمیر کی موجودہ صورتحال سے ہے۔ کسی بھی مس ایڈوینچر یا جارحیت کو ناکام بنانے کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر گہری نظر رکھے ہیں۔ پاک فوج کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے گی۔ یہاں واضح کرتے چلیں کہ آج تک دو جوہری طاقتوں کے درمیان کبھی جنگ نہیں ہوئی، اس لیے جوہری ہتھیاروں کی تباہ کاری کا اندازہ بھی ممکن نہیں، لیکن اگر خدا نخواستہ دو ملکوں کے درمیان جوہری جنگ ہوئی تو اس کی ہولناکی کو بیان کرنے والا شاید ہی دونوں ملکوں میں کوئی رہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان اگر جنگ ہوتی ہے تو وہ چاہے شروع میں غیر جوہری اسلحہ کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو، جوہری ہتھیاروں کا استعمال کے امکانات یقیناً بہت بڑھ جائیں گے، اور یہ سبھی جانتے ہیں کہ جنگ شروع کرنا آسان ہوتا ہے اور روکنا بہت دشوار۔ دنیا اس سے پہلے غیر جوہری دو عظیم جنگوں کو جھیل چکی ہے، جن کے مضر اثرات آج بھی کئی ملکوں کے جنگ کے نام سے تھرا دیتے ہیں۔ امریکی سائنسدان آئنسٹائن نے امریکہ کے جوہری پروگرام پر کام کیا تھا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد کسی نے ان سے پوچھا کہ جناب تیسری جنگ عظیم کیسی ہوگی؟ آئنسٹائن نے جواب دیا کہ تیسری جنگ عظیم کا مجھے پتہ نہیں، لیکن چوتھی جنگ عظیم تلواروں اور ڈنڈوں سے ہوگی۔ آئنسٹائن کے اس جواب میں ایک بہت بڑی بات پوشیدہ ہے کہ شاید وہ اس بات پر طرف اشارہ کرتے ہیں کہ تیسری جنگ عظیم بہت بڑی تباہی لائے گی، جس میں دنیا کے جوہری ہتھیار رکھنے والے ممالک اس کا استعمال کر سکتے ہیں، اور یہی جوہری ہتھیار کئی ملکوں کا جغرافیہ بگاڑنے کا موجب بن سکتے ہیں، اور وہ ایسی بربادیوں کی دھول میں اٹ جائیں گے کہ پھر ان کے پاس علم ہوگا نہ فن سائنس ہوگی، نہ ہی جنگ لڑنے کے ساز و سامان، اس لیے وہ لاٹھیوں سے آپس میں لڑیں گے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان اس وقت جو کشیدگی ہے، اسے دور کرنے کے لیے بین الاقوامی برادری پر بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، خاص طور پر امریکہ، برطانیہ، فرانس، روس اور چین جیسی بڑی طاقتوں پر، کیونکہ دو ملکوں کے درمیان کشیدگی میں کسی بھی قسم کا انتہائی اضافہ جوہری ہتھیاروں کے مندمج ہوتا ہے، جس کے تابکاری اثرات صرف ان ملکوں تک ہی محدود نہیں رہیں گے بلکہ دور دور تک جائیں گے، کیونکہ تباہی سرحدوں کو نہیں مانتی۔ دوستو، مذہبی آزادی سے متعلق ایک امریکی ادارے نے بھارت سے کہا کہ وہ مسلمانوں کو نشانہ بنانے کی بجائے انہیں اپنے حقوق کے استعمال کی آزادی دے۔ مذہبی آزادی پر نگاہ رکھنے والے ادارے یونائیٹڈ اسٹیٹس کمیشن برائے مذہبی آزادی نے کے دوران بھارتی مسلمانوں کی گرفتاریوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے اور انہیں رہا کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت میں مذہبی آزادی کی ورزیوں کا سلسلہ جاری ہے، انتہائی تشویش والے ممالک کی فہرست میں رکھا گیا ہے۔ امریکی ادارے نے اپنی ٹویٹ کے ساتھ وہ تفصیلات بھی شائع کی ہیں جن کی بنا پر بھارت کو انتہائی تشویش والے ممالک کی فہرست میں رکھا گیا۔ اس میں شہریت قانون کے خلاف ہونے والے مظاہروں کو حکومت کی طرف سے دبانے، دہلی کے مسلم مخالف فسادات میں پولیس کا جانبدارانہ رویہ، بی جے پی رہنماؤں اور بعض وزراء کے مسلمانوں آمیز بیانات اور بڑے پیمانے پر ہجومی تشدد کے واقعات کو شامل کیا گیا۔ امریکی ادارے نے اپنی رپورٹ میں کہا تھا کہ 2019 کے عام انتخابات میں بھاری اکثریت سے کامیابی کے بعد مودی کی ہندو قوم پرست حکومت نے اقلیتوں کے خلاف تشدد کی کھلی چھوٹ اور ان کے مذہبی مقامات کو بلا روک و ٹوک نشانہ بنانے کی اجازت دے دی ہے۔ مسلمانوں کے خلاف نفرت آمیز اور تشدد کو بھڑکانے والے بیانات کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہے، بلکہ اس کے رہنما بھی اس میں ملوث ہیں۔